औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नीचे लिखी आयात सकीना दिल और दिमाग के सुकून के लिए पढ़कर दम करें। وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. अल्हम्दुलिल्लाह। ये किताब बिखरे मोती जिल्द 5 मक्कतुल मुकर्रमा हरम शरीफ में रात के वक्त 1:45 बजे पूरी हुई। अल्लाह अपने फजल व करम से कबूल फरमाए, आमीन। या अल्लाह हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह मज़लूम ईमान वाले और मुसलमान जहाँ भी परेशान हाल हैं, ज़ालिमों के जुल्म का शिकार हैं, उनकी मदद फरमाइए। या अल्लाह हलाल में से दे दीजिए, हराम से बचाइए। या अल्लाह अपने गैर से बेनियाज कर दीजिए, जो मांगा वो भी अता कर दीजिए, जो भूल गए वो भी अता फरमाइए। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व रहमतिका या अरहमर राहिमीन ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।